अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। और कुरान सीखें कि इस चैनल में आप सबका खैर मकदम है। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। आज हम तख्ती नंबर 2 मुरक्कबात पढ़ने जा रहे हैं। इससे पहले हमने तख्ती नंबर 1 मुफ़रदात पढ़े हैं। अलग अलग हरूफ के मजमूए को मुफ़रदात कहते हैं। उनको हम हरूफुल हिजा या हरूफ तहजी भी कहते हैं। हरूफुल हिजा कुल 29 हैं और सही कौल के मुवाफिक उनकी 17 मखरज हैं। मखरज के माना है निकलने की जगह। मुहक्किकीन फरमाते हैं कि मखारिज तराजू की तरह है और सिफ़ात कसौटी की तरह है। इसलिए जैसा हमने पहले इन हरूफ को पुर और बारीक के लिहाज से दो किस्म में तकसीम किया है। एक है हरूफ मुस्तालिया, एक है हरूफ मुस्तफ़ला। हरूफ मुस्तालिया वो हरूफ है जो हमेशा और हर हाल में पुर पढ़े जाते हैं। वो 7 हैं: खा, सौद, गौद, तो, ज़ौ, गैन, क़ाफ। और उनके अलावा जो बाकी हरूफ बचते हैं उनको हम हरूफ मुस्तफ़ला कहते हैं। लेकिन हरूफ मुस्तफ़ला में से 3 हरूफ ऐसे हैं जो कभी पुर और कभी बारीक पढ़े जाते हैं। वो हैं अलिफ़, अल्लाह का लाम और रा, जो कभी पुर पढ़े जाते हैं और कभी बारीक पढ़े जाते हैं। इंशाअल्लाह आगे हम उनको वजाहत से पढ़ेंगे। अब आते हैं हम अपने आज के दरस की तरफ। मुरक्कबात, 2 या 2 से ज़ायद हरूफ जब मिलते हैं तो मुरक्कब बनाते हैं। देखते हैं जब ये हरूफ मुरक्कब में आते हैं तो ये किस किस्म की शक्ल इख्तियार करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम, लाम अलिफ, जीम अलिफ, लाम अलिफ, मीम अलिफ, लाम अलिफ, बा अलिफ, लाम अलिफ, लाम जीम, लाम अलिफ, लाम बा, लाम अलिफ, बा, लाम बा। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले जब हम अलिफ देखते हैं तो ये अलिफ इस किस्म की शक्ल भी इख्तियार करता है, इस किस्म की शक्ल भी इख्तियार करता है। लाम जब आता है तो लाम ऐसा भी लिखा जाता है, लाम ऐसा भी लिखा जाता है और लाम ऐसा भी लिखा जाता है। काफ, काफ, काफ। आप इस काफ की शक्ल देखिए, काफ को बिल्कुल नरम पढ़ना है, इसको बारीक पढ़ना है। काफ, काफ, काफ। काफ 3 शक्लें इख्तियार करता है: काफ बा, काफ ता, काफ अलिफ, काफ अलिफ, बा, काफ ता, ता, काफ ता। बा, ता, सा, नून, या। बा अलिफ, ता अलिफ, सा अलिफ, नून अलिफ, या अलिफ, बा सीन, या सीन, नून सीन, ता सीन, सा सीन, सा जीम, ता हा। आप यहाँ पे देख सकते हैं जब हम इस ता को देखते हैं, ता कितनी शक्लें इख्तियार करता है। ता ऐसा भी लिखा जाता है, ता ऐसा भी लिखा जाता है और ता ऐसा भी लिखा जाता है। इसी तरीके से अगर हम सा को देखें, ऐसा भी लिखा जाता है, ऐसा भी लिखा जाता है, ऐसा भी लिखा जाता है और ऐसा भी लिखा जाता है। नून खा, या हा, बा जीम, बा मीम, या मीम, नून मीम, तामीम, सामीम, बाया, या, नून या, ताया, साया, नून बालाम, तानून लाम, बा या लाम, या तालाम, सा सालाम, नून बानून, बा नून नून, ता या नून, या तानून, सा सानून, नून या नून। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नून इस किस्म की शक्ल इख्तियार करता है और खा ऐसा भी लिखा जाता है, खा या हा। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो डॉटेड एरिया है ये हा है, ये हा है, और ये डॉटेड जो नहीं है ये या है। इसी तरह अगर आप यहाँ पे देखिए बा जीम, डॉटेड जो है ये जीम का डॉट है, इसीलिए इसको जीम पढ़ते हैं हम। और ये बा जो है ये डॉटेड नहीं है, इसका ये नुक्ता इसी के साथ है। या मीम, नून मीम, इसी तरह ये भी है। अब अगर हम यहाँ पे देखें जीम, हा, खा, मुरक्कब में जब इनको लिखते हैं तो किस किस्म की शक्ल इख्तियार करते हैं। हा सा, खाबा, जीम ता, ता हाता, या जीम बा, सौद हाबा, बा खाता। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ लोग इसको पढ़ते हैं नून जीम ता, लेकिन वो गलत है, ये यहाँ पे बा खाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे रखा भी गया है डॉटेड जो है बा, इसके बाद है पूरा जो है डॉटेड जो नहीं है वो खा है, उसके बाद आता है ता। ता
ہا ہا، اس کو ہم تا کیوں پڑھتے ہیں؟ کیونکہ اس کے اوپر دو ڈاٹ ہیں، یعنی دو نقطے ہیں۔ نقطے والا ہا جب ہوتا ہے پھر وہ ہا نہیں رہتا، پھر وہ تا بن جاتا ہے۔ جو نقطے کے بغیر ہوتا ہے وہ ہا ہوتا ہے۔ با تا، یا ہا، تا ہا، یا ہا با، با ہا الف، با ہا میم۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہا جو ہے کتنی شکلیں اختیار کرتا ہے۔ ایک ہو گئی یہ ایسی شکل، دوسری ایسی، تیسری ایسی، اور یہ ایسی سیم ہی ہے، اور پھر ہو گئی چوتھی ایسی شکل۔ دال ذال را زا، جیم دال خا ذال جیم را خا زا، یا را تا زا، میم دال کاف ذال فا را میم زا، سین شین صاد ضاد طا ظا، سین لام شین لام صاد با طا با، ضاد الف سین را شین قاف ضاد یا ظا الف، عین غین حمزہ، عین زا غین را صاد عین ضاد غین۔ یہاں پہ آپ ایک چیز دیکھ سکتے ہیں، یہ عین جو ہے اور یہ غین جو ہے دونوں کا جو ہیڈ ہوتا ہے، یعنی ان کا ٹاپ جو ہوتا ہے وہ کلوزڈ ہوتا ہے، یعنی بند ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے عین اور غین سیم ہی ہے، لیکن اگر ہم جیم ہا اور خا کی بات کریں، ان کو مرکب میں لکھتے وقت ان کا جو ہیڈ ہوتا ہے وہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے، وہ بند نہیں رہتے ہیں۔ با عین دال تا غین دال، حمزہ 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 حمزہ۔ حمزہ کبھی اپنی شکل میں آتا ہے، کبھی الف کی شکل میں آتا ہے، کبھی واو کی شکل میں آتا ہے، اور کبھی یا کی شکل میں آتا ہے۔ فا قوف واو میم، قوف واو فا واو فا قوف لام قوف فا لام یا فا حا میم، کاف میم لام میم تا میم تا میم تا۔ اب ہم آتے ہیں امتحان پہ۔ یہ امتحان اسی لیے رکھا گیا ہے تاکہ ہم ان حروف کو پہچان سکیں۔ الف یا الف کاف، نون سین تا عین یا نون، واو میم الف، یا دال را یا کاف، لام عین لام ہا، یا زا کاف یا، الف واو یا ذال کاف را، فا تا نون فا عین ہا، الف لام ذال کاف را یا، فا سین یا کاف فا یا کاف ہا میم، الف لام لام۔ اس لام پہ آپ دیکھ سکتے ہیں تشدید اور کھڑا زبر ہے، یہ دو لام ہے، لام لام اور اس کے ساتھ کھڑا زبر ہے اور ہا ہے۔ قوف با لام تا ہا میم، میم سین تا قوف یا میم، با حا جیم الف را تا میم نون سین جیم یا لام، فا جیم عین لام ہا میم، کاف عین صاد فا۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جیم جو ہے اس کا ہیڈ تو اوپن ہی ہے، عین جو ہے اس کا ہیڈ کلوزڈ ہے، یعنی بند ہے اور یہ کھلا ہے۔ کاف عین صاد فا، میم حمزہ، یہ حمزہ جو ہے یہاں پہ الف نہیں پڑھیں گے کیونکہ یہ حمزہ ہے، جیسا کہ ہم نے پہلے ہی پڑھا ہے، حمزہ کبھی الف کی شکل میں آتا ہے، کبھی واو کی اور کبھی یا کی شکل میں آتا ہے۔ کاف میم حمزہ کاف واو لام، لام تا نون با حمزہ نون۔ اسی کے ساتھ ہماری تختی نمبر 2 مرکبات مکمل ہوتی ہیں۔ اگر آپ ہماری اس یوٹیوب چینل آؤ قرآن سیکھے پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر ایک آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ لائک کریں اور اپنے احباب و اقارب کے ساتھ شیئر کریں۔ جزاک اللہ، اللہ نگہبان۔